बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है। आज पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने भारतीय खुफिया एजेंसी का सबसे बड़ा मोहरा और बलूचिस्तान के अंदर दहशत गर्दी करवाने वाला और दहशत गर्दी को मुकम्मल तौर पर इंटेलिजेंस मालूमात फराहम करने वाला इंटेलिजेंस कमांडर आज उड़ा दिया गया है। कहाँ पे, किस तरह से, इसकी तमाम तर डिटेल। जबकि नाज़रीन, वजीरिस्तान का जो इलाका स्पिन बॉम है वहां पर खौफनाक धमाके और बड़ी तबाही जो है वो हुई है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात, कितनी बड़ी तादाद में ख्वारिज मारे गए हैं, ये एक अलग से बड़ी कार्रवाई की गई है, इसकी भी डिटेल्स आप जानेंगे। और नाज़रीन, शुमाली वज़ीरिस्तान का इलाका ही है मीर अली, वहाँ पर जो बच्चे हैं उनको खून में नहलाने की इन बुज़दिल दहशतगर्दों की जानिब से कोशिश की गई है, वो नाकाम हुई है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट, ये तमाम डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि दहशतगर्दों के गिर्द पाकिस्तान में घेरा तंग हो चुका है और सरहद पार से भी जो कार्रवाइयाँ दहशतगर्दों की जानिब से करने की कोशिश की जाती है तो भी उनको मुंह तोड़ जवाब दिया जाता है। अब जो कार्रवाई हुई है नाज़रीन, ये बलूचिस्तान के अंदर हुई है। बलूचिस्तान में नाज़रीन इस वक्त जो मस्तोंग का पहाड़ी सिलसिला है, जहाँ पे मस्तोंग के इलाके के अंदर पहाड़ हैं और उन पहाड़ों में तंग और बड़ा दुश्वार गुजार इलाके जो इस वक्त दहशतगर्दों की आमाजगाह बने हुए हैं। तो दहशतगर्दों ने अभी रिसेंटली एक हमला किया था, उसके बाद सिक्योरिटी फोर्सेस उसका पीछा कर रही थी और पीछा करते करते जो ये घाटी है मस्तोंग के एरिया के अंदर, वहां पे एक दहशतगर्द कमांडर को मारा गया और बाद में इंकशाफ हुआ नाज़रीन इसका नाम जो है वो बिल्ला पौडरी था। और ये बेसिकली इसका असली नाम तो है वो रेहान। और ये जो बिल्ला पौडरी है ये जो इनका खुफिया जो इनकी कार्रवाइयां हैं उनका इंटेलिजेंस विंग का अहम कमांडर है, जिसको उड़ा दिया गया है। अभी जो रिसेंटली कलात के अंदर और मस्तोंग में दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ हुई हैं उसमें इसी का किरदार था। नाज़रीन, ये जो बिल्ला पौडरी है ये बेसिकली तो आइस का और ये हीरोइन का नशा करता था और अपने ग्रुप के अंदर ये बिल्ला पौडरी कमांडर के नाम से मशहूर था। तो ये करता गया था कि कार्रवाई से पहले ये जो है वो हीरोइन पीता था जो इसे वक्ती तौर पे बेखौफ कर देती थी। अब जो है वो नाज़रीन बड़ी कार्रवाई अंजाम देते हुए ये अहम मोहरा उड़ा दिया गया है जो कि मास्टरमाइंड और इन पूरे एरियाज के अंदर की जाने वाली कार्रवाइयों में इसका कलीदी किरदार था। नाज़रीन, भारत की खुफिया एजेंसी जो है उन की जानिब से फ्राहम किए गए सेटेलाइट फोन्स और दीगर अहम तरीन जो आलात हैं, जदीद तरीन आलात, वो बरामद हुए हैं और इसके साथ ही बड़ी तादाद जो है उसके गिर्द घेरा तंग करके इस वक्त ऑपरेशन जारी है। नाज़रीन, दूसरी जानिब एक और बड़ी कार्रवाई स्पिन बॉम का इलाका जनूबी वज़ीरिस्तान में, ये पाकिस्तान और जो अफगानिस्तान का बॉर्डर है वहाँ पे की गई है। और उस बॉर्डर एरिया के अंदर इस वक्त नाज़रीन बताया जा रहा है कि दहशतगर्दों की बड़ी तादाद जो है उसको निशाना बनाया गया। एक कार्रवाई जो है वो तो जो ख़ास तौर पे जो टांग का इलाका वहाँ पे हुई है और वो एक यूँ कह लीजिए कि इनकी बनाई गई फैक्ट्री थी, खुफिया फैक्ट्री थी और उसमें दहशतगर्द भी बड़ी तादाद में मौजूद थे। असलहा और गोला बारूद वहीं से फ्राहम किया जाता था और वहाँ पे ब्लास्ट हुआ है और उसके बाद यके बाद दीगरे खौफनाक धमाके हुए और उन धमाकों के अंदर नाज़रीन बताया जा रहा है कि 20 से 25 कमांडर जो है वो हलाक हुए हैं। तो ये एक बड़ी कामयाबी जो है वो, इसमें 3-4 बड़े अहम कमांडर भी हैं जो कि फितना उल हिंदुस्तान, फितना उल खारिज के साथ मुश्तरका तौर पे पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाइयाँ करते थे। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और खौफनाक कार्रवाई जो है वो शुमाली वज़ीरिस्तान का इलाका मीर अली, वहाँ पे छोटे मासूम बच्चों को निशाना बनाने के लिए इन दहशतगर्दों ने एक क्वाडकॉप्टर के जरिए हमला किया। यानी बच्चे जो हैं वो एक ग्राउंड के अंदर खेल रहे थे, छोटे छोटे मासूम बच्चे, तो उनके ऊपर एक हमला किया गया। लेकिन लकीली ये जो हमला इसलिए नाकाम हुआ क्योंकि जो इन्होंने बम फेंका था वो बम फटा नहीं और वो बच्चे महफूज रहे। लेकिन कल ही मासूम बच्चों के ऊपर एक और हमला किया गया था। उस हमले के अंदर 2 बच्चे जख्मी और एक शहीद हुआ था। तो ये भी वज़ीरिस्तान के इलाकों के अंदर कार्रवाइयाँ इस वक्त दहशतगर्दों की जानिब से की जा रही। अब बुज़दिल दुश्मन चूंकि नाज़रीन अब फौज के सामने तो खड़ा नहीं हो सकता, लेकिन आ जाके फिर मासूम और सॉफ्ट टारगेट्स जो हैं उनको इन्होंने हिट करना है और इस वक्त नाज़रीन इनके गिर्द घेरा तंग करके बड़े पैमाने पर कार्रवाइयाँ अंजाम दी जा रही हैं। दुश्मन बौखलाया हुआ है।
اس کے باوجود کہ افغانستان سے کہا گیا جی کہ ہم اسے ڈس آن کرتے ہیں اور ہمارا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود یہ دہشت گرد جو ہیں وہ بڑی تعداد میں کارروائیاں کس طرح سے کر پاتے ہیں، اسلحہ اور گولہ بارود کہاں سے سپلائی ہوتا ہے۔ تو ناظرین آج کچھ اس طرح کی بھی چیزیں سامنے آئی کہ جو گاڑیاں آتی ہیں جو بیسیکلی پیٹرول سمگل کرنے کے لیے، بڑے مشکل، آپ نے سوشل میڈیا کے اوپر کچھ ویڈیوز دیکھی ہوں گی کہ بڑی تنگ گھاٹیاں ہیں، بڑے تنگ ایریاز ہیں پہاڑوں کے اندر، جہاں سے یہ جو پیٹرول ہے وہ سمگل کرتے ہیں، تیل سمگل کرتے ہیں۔ تو وہ جب گاڑیاں واپس آتی ہیں ڈیفینیٹلی یہ جو مقامی جو ان کے کمانڈر وغیرہ ہوتے ہیں ان کے ساتھ یہ ایک دوسرے کے ساتھ ملے ہوتے ہیں، تبھی یہ ہو پاتا ہے۔ تو اس میں تیل سپلائی کی آڑ میں انہوں نے جو اندر بڑے محفوظ قسم کے انہوں نے راستے رکھے ہوتے ہیں، اس کے اندر خوفناک قسم کے ہتھیار یہ چھپا کے ان دہشت گردوں کو پہنچاتے ہیں۔ یعنی بعض اوقات جو خالی تیل کے ڈرام ہیں ان کے اندر ہتھیار چھپائے ہوتے ہیں، گولہ بارود چھپایا ہوتا ہے، اور پھر جو ہے یہ انہی راستوں سے دہشت گردوں تک جو ہے وہ اسلحہ اور گولہ بارود پہنچاتے ہیں۔ اور ویسے بھی ناظرین پاکستان کے اندر انہوں نے جو پلاننگ کر رکھی ہے وہ کافی پرانی اور لمبی چوڑی پلاننگ تھی، جس کے تحت انہوں نے اسلحہ اور گولہ بارود جو ہے وہ ڈمپ کیا ہوا ہے مختلف ایریاز کے اندر۔ آپ کو یاد ہوگا کہ سابق گورنمنٹ کے اندر جو تقریباً 35-36 ہزار کے قریب جو دہشت گرد ہیں ان کو دوبارہ سے اپنے علاقوں میں آباد ہونے کے لیے ایک موقع دیا گیا تھا، اور کہا گیا تھا جی کہ یہ ہتھیار ڈال کے تو قومی دھارے میں شامل ہوں گے، لیکن انفارچونیٹلی اس دوران جو ہے وہ جب بہت زیادہ چیک نہیں رکھا گیا، پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل معاملات اور جو انسٹیبلٹی آپ جو کہہ لیجئے، تو اس کی وجہ سے وہ پہنچتے رہے ہتھیار بھی اور سارا کچھ۔ اور ویسے بھی یہ ہتھیار بنانے کے کافی ماہر ہوتے ہیں، وہاں پہ یہی ان کو ٹریننگ دی جاتی ہے کہ آپ نے ہتھیار وہاں پہ عام چیزوں سے ان ہتھیار یا دھماکہ خیز مواد کیسے بنانا ہے۔ تو وہ چیزیں جو ہیں وہ ان کے پاس آلریڈی یہاں تھی، یہ را مٹیریل لے آتے ہیں اور اس کو پھر یہاں پہ اسمبل کر لیتے ہیں، اور اس سے جو ہے وہ بامز اور خود کچھ جیکٹیں بنائی جاتی ہیں۔ تو یہ ناظرین جو یہ والے خفیہ راستے ہیں، ان خفیہ راستوں کی نگرانی اور اس کے اوپر روک لگانا بڑا ضروری ہے، کیونکہ اگر یہ دہشت گردوں کو سپلائی جو ہے وہ جاری رہے گی تو پھر آپ دہشت گردی کو کبھی ختم نہیں کر سکتے۔ آپ بڑے پیمانے پہ افغانیوں کو یہاں سے نکال رہے ہیں، لیکن جو مین دہشت گردوں کے سہولت کار ہیں وہ ابھی بھی پاکستان کے شناختی کارڈ سے لے کر چھپے ہوئے ہیں، ان کے گرد بھی گھیرا تنگ کیا گیا، لوگوں سے کہا گیا، لیکن لوگ جو ہیں، اور میرے خیال میں کچھ اداروں کے اندر بھی، مختلف جو ادارے ان کے اندر چھپی ہوئی کالی بھیڑیں، وہ بھی ان کو سپورٹ فراہم کرتی جب ان کے خلاف کارروائیاں ہوتی ہیں، کیونکہ وہ ان کو پیسہ دیتے ہیں۔ تو اس طرح کے عناصر کے خلاف بھی سخت ترین اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے۔ بہرحال ناظرین آج کے دن یہ اہم ترین کارروائیاں کی گئی ہیں، اور دہشت گردوں کے گرد اس وقت گھیرا تنگ ہے، لیکن آپ لوگوں سے گزارش یہی ہے کہ اپنے ارد گرد نظر رکھیں، جو بھی غیر قانونی طور پہ پاکستان میں مقیم افغانی ہیں، کیونکہ اب تو جو قانونی اور غیر قانونی کا انہوں نے کانسیپٹ ہی چھوڑ دیا، انہوں نے کہ جو بھی افغانی ہیں ان کو واپس بھیجنا ہے۔ اس وقت بڑی تعداد بھیجی بھی جا رہی ہے، لیکن اس کے باوجود بہت بڑی تعداد آبادیوں کے اندر ابھی بھی موجود ہے۔ اور دوسری جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے ناظرین، چونکہ ان کے لہجے اور تمام تر چیزیں بہت زیادہ ملتی جلتی ہیں، اور چونکہ یہیں کی پیدائش ہے، پنجابی بھی ان کو آتی ہے، اردو بھی آتی ہے، تو جج کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ البتہ کچھ جو ہیں وہ چیزیں ہوتی ہیں، آپ دیکھیں کہ جتنے بھی یہ ہوٹلز بنے ہوئے ہیں ان ہوٹلز کے اندر بھی بڑی تعداد میں جو افغانی ہیں وہ کام کر رہے ہیں ابھی تک، لیکن اداروں سے چھپے ہوئے ہیں۔ تو عوام جو ہے وہ اپنی ذمہ داری کو سمجھیں اور اداروں کو اس کی اطلاع دیں جہاں پر بھی آپ کو مشکوک سرگرمیاں نظر آتی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔